Bismillahirrahmanirrahim. Inshallah, today we will talk about the subphylum Urocardate. Before the Urocardate, we discuss about the Protocardate, Hemicardate. यानी जो कार्डेट सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं उसमें हम जो पहला चैप्टर है वो है प्रोटोकार्डेट का. कार्डेट सब्जेक्ट में पहला चैप्टर किस चीज़ का है? दैट इज़ प्रोटोकार्डेट. फिर प्रोटोकार्डेट्स को हमने स्टडी किया कि प्रोटोकार्डेट्स क्या है. तो प्रोटोकार्डेट्स दैट आर कार्डेट सेल लेकिन ट्रू कार्डेट्स नहीं है. उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसे हैं जो कार्डेट की तरह हैं, सो उसको हम कार्डेट में ही काउंट कर लेते हैं इसी वजह से. अदरवाइज़ ये ट्रू कार्डेट इसको हम नहीं कर सकते. बस जिस तरह आपको पता है प्रो मीन बिफोर, तो बिफोर कार्डेट से जो फिर कार्डेट उससे इवॉल्व हुए हैं तो वही क्या है, वो है प्रोटोकार्डेट. फिर प्रोटोकार्डेट्स में हमने एक पढ़ा हेमिकार्डेट्स का. जिस तरह हेमी मीन हाफ एंड कार्डेट मीन कार्ड मीन कार्डेट आई मीन कार्ड, और उसके साथ जो उसके सब जो क्लासेस थे उन्हीं को पढ़ा. 3 क्लासेस थे उसके. अभी हम पढ़ रहे हैं यूरोकार्डेट, और यूरोकार्डेट का ये भी यानी उसी कार्डेट के अंडर आ रहा है, और क्या है प्रोटोकार्डेट्स है ये भी. सो यूरोकार्डेट्स क्या हैं? ये स्मॉल मेरीन एनिमल्स हैं. उसकी लार्वी जो है वो फ्रीली स्विम कर लेती हैं, और डेट्स जो हैं वो अपने आप को अटैच कर लेते हैं ओशन फ्लोर के साथ. उसका जो ग्राउंड है, उसका जो तह है समंदर का या ओशन का, उसी के साथ क्या इसको अटैच कर लेते हैं जो इसके एडल्ट हैं. और लार्वी क्या है वो फ्रीली स्विम कर लेते हैं. इसके साथ क्या है, उसकी 1300 स्पीशीज़ है तकरीबन, और ये 1300 स्पीशीज़ है इसके जो मेंबर्स है फाइलम कार्डेट्स के. उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स जो हैं 4 करेक्टरिस्टिक्स एनाटॉमिकली. एनाटॉमी जिसको हम कहते हैं बॉडी स्ट्रक्चर एंड फॉर्म, उसको इनके साथ शक्ल के साथ जो है वो, और उसकी जो एम्ब्रियो स्ट्रक्चर एज एम्ब्रियो, कुछ स्ट्रक्चर उसके क्या है वो कार्डेट्स की तरह हैं. जिस तरह मैंने पहले कहा कि प्रोटोकार्डेट जो है हम उसको कार्डेट्स, ये प्रोटोकार्डेट ट्रू कार्डेट्स नहीं है, तो उसी में एक सब फाइलम उसका जो आ रहा है तो क्या है यूरोकार्डेट्स है. और यही यूरोकार्डेट्स जो है उसके कुछ करेक्टरिस्टिक्स ऐसे जो कार्डेट्स की तरह है, इसलिए हम उसको प्रोटोकार्डेट्स कहते हैं और कार्डेट के अंडर इसको लेके आते हैं. तो उसमें सबसे पहला जो करेक्टर है आप यहाँ पे देख रहे हैं, दैट इज़ फ्लेक्सिबल बॉडी लेंथ रॉड है उसका. उसको हम क्या कहते हैं? नोटोकार्ड. यानी जिस तरह वो टिब्री होते हैं इस तरह इसमें क्या होते हैं, नोटोकार्ड होते हैं उसमें. और वही क्या है वो फ्लेक्सिबल होते हैं, यानी उसके थ्रू ये क्या है मोमेंट वगैरह वो कर सकती है, और एफिशिएंट मोमेंट को जो है उसको दे सकते हैं, उसको अलाउ कर लेते हैं ताकि वो क्या है ठीक तरीके से मूवमेंट कर सकें. डार्सल हालो नरोकार्ड जो है, सारा नर्व सिस्टम है, सेंट्रल नर्व सिस्टम है जिससे जो है सेंट्रल नर्व सिस्टम बन जाते हैं उनका, तो क्या है वो डार्सल नरोकार्ड है. जिस तरह हमारा है तो स्पाइनल कार्ड वगैरह जो उसमें आ जाते हैं, ब्रेन आ जाते हैं, तो इसमें भी क्या है डार्सल हालो नरोकार्ड होता है. तीसरा क्या है उसमें स्लेट्स होते हैं इन द बिगिनिंग ऑफ डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, द पेरिंग्स दैट अलाउ फिल्टर फीडिंग एंड गैस एक्सचेंज. इसके अलावा क्या है स्लेट्स होते हैं, यानी जैसे जरियाँ होते हैं जिसके थ्रू जिस तरह गिल्स होते हैं उनमें, इस तरह इसमें क्या है स्लिट्स होते हैं, वो दोनों के लिए इस्तेमाल होते हैं, फीडिंग के लिए भी और गैस एक्सचेंज के लिए भी. इसके बाद जो फोर्थ इसका करेक्टर आ जाता है इस पोस्ट एनल टेल है. तो इसमें क्या है चौथे नंबर पर है पोस्ट एनल टेल. तो ये 4 करेक्टर है जो कि दूसरे कार्डेट में पाए जाते हैं और इसमें भी उनकी तरह पाए जाते, इसलिए यूरोकार्डेट्स को जो हम कार्डेट ही में रखते हैं. और चैप्टर और असल में ये क्या है, ये है प्रोटोकार्डेट, लेकिन रखते उसमें है कार्डेट्स में. अच्छा, तो इसकी 4 करेक्टरिस्टिक्स क्या है? एक है नोटोकार्ड, डार्सल हालो नरोकार्ड, स्लिट्स और पोस्ट एनल टेल. अच्छा, इसके अलावा जो है इसको यूरोकार्डेट्स को जो है ट्यूनिकेट्स भी कहते हैं. ट्यूनिकेट्स क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके ऊपर ट्यूनिक होता है. और ट्यूनिक क्या है? दैट इज़ पॉलीसेकेराइड सेलुलोज कवर होता है, इसलिए इसको ट्यूनिकेट कहते हैं. यानी ये बिल्कुल उनकी तरह कार्डेट्स की तरह दिखाई नहीं देता. मैं आपके साथ नेक्स्ट लेक्चर में इसके पिक्चर जो है वो भी शेयर कर लूँगा, लेकिन वो आप लोग इसको देख भी सकते हैं. लेकिन ये स्पॉन्जिस की तरह शक्ल में आ जाते हैं, नज़र आ जाते हैं. आप कहोगे ये तो स्पॉन्जिस हैं, लेकिन वो स्पॉन्जिस नहीं होते, वो ट्यूनिकेट होते हैं. और यही वजह है डिफ़र फ्रॉम अदर कार्डेट्स
سب پائلا سیپیلوکارڈیٹ اینڈ ورٹیبریٹا. اور یوروکارڈیٹ جو ہے اسی وجہ سے ٹیونیکیٹ کی وجہ سے جو ٹیونک اس کے اوپر پایا جاتا ہے، جو کور اس کے اوپر پایا جاتے ہیں، اس کی وجہ سے یہ پھر کیا ہے اپنے جو دوسرے وہ ہے کلاسز ہیں یا سب فائلم ہے، سیپیلوکارڈیٹ ہے یا ورٹیبریٹا ہے، اس سے کیا ہوتے ہیں ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. ایڈلٹ ہیز نو نوروکارڈ اور ٹیل، جس میں جو ہے ایڈلٹ فارم میں پھر اس میں نہ تو نوٹوکارڈ ہوتا ہے اور نہ نروکارڈ ہوتا ہے اور نہ اس میں ٹیل ہوتا ہے، لیکن لارول فارم میں کیا ہے اس میں پایا جاتا ہے. اچھا، انفیکٹ این ایڈلٹ ٹیونیکیٹ از immobile filter feeding marine animal that some look like sponges. جس طرح یا مولسک کی طرح جو ہے وہ نظر آتے ہیں اسی ٹیونیکیٹ کی وجہ سے، بلکہ اس جیسے وہ نظر آتے ہیں، اور یعنی وہ یہ نہیں لگتے کہ یہ کیا ہے، یہ ہمارے پاس جو ہے کارڈیٹس ہیں. یہاں پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑا وہ پکچر جو ہے وہ شیئر بھی کر لوں گا، اس کو آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. دیکھیں اس کو، یہ تقریباً اس طرح لگ رہا ہے جیسے کہ یہ کیا ہے، یہ اسپونجز ہیں، لیکن اصل میں اسپونجز نہیں ہے. یہ کیا ہے، یہ ٹیونیکیٹس ہیں، جو کہ ہم اسی کو یوروکارڈیٹس کلاس میں جو ہے ہم اس کو رکھ لیتے ہیں، اس کو جو ہے ہم اسی میں ڈال دیتے ہیں، اس میں ہم جو ہے اس کو مینشن کر لیتے ہیں. جی نیکسٹ وہ جو ہے اس میں کیا ہے، انفیکٹ جو اس کے ایڈلٹ ہے وہ کیا ہے اموبائل ہوتے ہیں، وہ مومنٹ نہیں کر سکتے، اور جو اس کی لارویل فارم ہے وہ کیا ہے، وہ فریلی مومنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، وہ فریلی مومنٹ بھی وہ کر لیتے ہیں. اور وہ کیا ہے فلٹر فیڈرز بھی ہیں، اور اس میں پہلے بھی میں نے بتا دیا کہ وہ یعنی اسپونجز کی طرح نظر آتی ہے، مولس کی طرح، بالن کے وہ کارڈیٹس ہی ہے. ٹیونیکیٹ لاروی جو ہے وہ اس طرح ہوتے ہیں جس طرح کی ایڈلٹس کی کارڈیٹس کی ایڈلٹ ہوتے ہیں، اس کی طرح مومنٹ وغیرہ وہ کر لیتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ نوٹوکارڈ جو ہے اس کو سپورٹ کر لیتے ہیں، اور اس کو ویو لائک باڈی موومنٹ جو ہے وہ پرووائڈ کر لیتے ہیں. اور پہلے بتا دیا کہ جو ٹیونیکیٹ ہے اس کے اوپر ٹیونک ہوتا ہے، اور ٹیونک کیا ہے، ایک کور ہے جو کہ پولیسیکرائڈ سیلولوز سے بنا ہوا ہوتا ہے. اس کے بعد جو لاروی ہوتے ہیں اسی میں میٹامارفوسس ہوتے ہیں، اور وہی میٹامارفوسس جو ہے اس کو ایڈلٹ سٹیج تک لے کے جاتی ہے، اور پھر اس کا کیا ہے سیکشول ریپروڈکشن جو ہے وہ اس کی ایبل ہو جاتے ہیں، اسے وہ پھر سیکشول ریپروڈکشن سٹارٹ کر لیتے ہیں. اور اسی میں اس میں نوٹوکارڈ اور نروکارڈ اور ٹیل اور یہ ساری چیزیں کیا ہے پھر یہ اس سے ختم ہو جاتے ہیں. اور اس کا جو ماؤتھ ہوتا ہے، اینس ہوتا ہے، وہ دونوں کیا ہے ایک دوسرے کی سائڈ پہ جو ہے وہ آ جاتے ہیں. اس کے ساتھ جو ہے جو ایڈلٹ ہے، ایڈلٹ پھر کیا ہے سٹارٹ جو ہے وہ فیڈنگ کا وہ لے لیتے ہیں، اور وہ کیا ہوتے ہیں فلٹر فیڈر ہوتے ہیں، یعنی وہ چیزوں کو جو ہے واٹر جو اس کو سک کر لیتے ہیں، اس کو لے کے آتے ہیں تھرو ماؤتھ. پھر جو ہے پیرنٹس جو ہے وہ جو سلٹ کی بات ہم نے کی، جس طرح گلز ہوتے ہیں اس طرح اس میں سلٹس ہوتے ہیں، اسی سلٹس کے تھرو کیا ہے اسی فوڈ کو کیا یہ فلٹر کروا لیتے ہیں اور اس کو اندر لے کے جاتے ہیں. پھر جو ہے اسپائٹنگ دی واٹر بیک آؤٹ آف ڈفرینٹ اوپننگ کارڈ آرٹریو پور، اور پھر اسی فوڈ جو اس کو یوز کر لیتے ہیں یا جو واٹر اس کو استعمال کر لیتے ہیں اس کو دوبارہ سے پھر کیا ہے آرٹریو پور کے تھرو کیا ہے اس کو باہر نکال دیتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا تھا اباؤٹ دی یوروکارڈیٹس کی. یوروکارڈیٹس کیا ہیں، پہلے بتا دیا کہ یوروکارڈیٹس اصل میں پروٹوکارڈیٹس ہے، لیکن آ جاتے ہیں یوروکارڈیٹس میں کیونکہ اس کی کچھ کریکٹرسٹک کیا ہے کارڈیٹس کی طرح ہیں، اور اس کا جو شکل ہے وہ بالکل اسپونجز کی طرح ہوتے ہیں، لیکن یا مولس کی طرح، لیکن یہ اصل میں ہے کارڈیٹس. اور اس کے اوپر جو ٹیونک ہے یہ اسی کی وجہ سے جس کی وجہ سے ہم اس کو ٹیونیکیٹس بھی کہتے ہیں. اور پھر جو لاروی ہے وہ ایڈلٹ کارڈیٹ کی طرح ہوتے ہیں، لیکن اصل میں وہ لاروی ہوتے ہیں. اور اس کی جو ایڈلٹ لاروی ہے اس کی جو لاروی ہے اس کی وہ کارڈیٹ کی لاروی کی طرح ہوتے ہیں. پھر میٹامارفوسس ہو جاتے ہیں، اس سے اس کے جو بعض وہ ہوتے ہیں نوٹوکارڈ اور نروکارڈ اور ٹیل، یہ ساری چیزیں کیا اس کو وہ ہٹا دیتے ہیں، اس کو ریموو کر لیتے ہیں، اور اس سے وہ ایڈلٹ فارم میں چل جاتے ہیں. پھر خوراک وغیرہ جو کر لیتے ہیں تو وہی خوراک جو ہے اس کو
وہ حاصل کر لے، اس کو کھا لیتے اور اس کو یوز کر لیتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اسی کو آپ نے دیکھنا ہے، ہر ایک چیپٹر کو، ہر ایک کو کس طرح ہم نے اس کو اسٹڈی کرنا ہے، اپنے آپ کو ترتیب میں اس کو ترتیب میں لے کے آئیں اور اس کو ترتیب میں کرے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اس کے جو سب کلاسز ہے اس کو پڑھیں گے پھر انشاءاللہ۔ تھینک یو۔